अवाम पर महंगाई का एक और वार। हुकूमत ने मुसलसल दूसरी बार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी। पेट्रोल मजीद 9 रुपए 99 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। पेट्रोल की नई कीमत 275 रुपए 60 पैसे फी लीटर हो गई है। डीजल की कीमत में फी लीटर 6 रुपए 18 पैसे का इजाफा किया गया। डीजल की 283 रुपए 63 पैसे फी लीटर फरोख्त होगी, जबकि मिट्टी के तेल की कीमत में 1 रुपए 83 पैसे का इजाफा किया गया है। नई कीमतों का इतलाक हो गया, जिसका इतलाक आइंदा 15 रोज के लिए होगा। सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास तलब कर लिया गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जुडिशल कमीशन का इजलास 19 जुलाई को होगा। जराये के मुताबिक जुडिशल कमीशन में एडहॉक जजेस के लिए 4 नामों पर गौर होगा। जराये ने बताया कि चीफ जस्टिस ने एडहॉक जजेस के लिए जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम, जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर के नाम नामजद कर दिए, जबकि नामजद जजेस में जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम मियां खैल और जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद के नाम भी शामिल हैं। जराये का कहना है कि एडहॉक जजेस का फैसला सुप्रीम कोर्ट में जेरे इल्तवा मुकदमात कम करने के लिए किया गया। जराये के मुताबिक 3 साल या इससे कम अरसे में रिटायर्ड जज को एडहॉक जज तैनात किया जा सकता है। सुप्रीम कोर्ट के 4 साबिक जजेस को 3 साल के लिए एडहॉक जज बनाने की तजवीज़ दी गई है। आइन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जज तैनात करने के लिए 17 जजेस का होना जरूरी है। यहाँ पर खबर शामिल करेंगे। साहिवाल में पाकपतन रोड पर वैगन की मोटरसाइकिल को टक्कर हुई है। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक ट्रैफिक हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार 2 खवातीन मौके पर जाँ बहक हो गई। जाँ बहक खवातीन की शिनाख्त आसिया बीबी और अनवर बीबी के नामों से हुई है। दोनों खवातीन मामू कांजन की रिहायशी थी। रेस्क्यू टीम ने लाशें हस्पताल मुंतकिल कर दी हैं। साहिवाल से खबर दे रहे हैं, पाकपतन रोड पर वैगन की मोटरसाइकिल को टक्कर हुई है। रेस्क्यू हुकाम का कहना है कि ट्रैफिक हादसे में मोटरसाइकिल पर सवार 2 खवातीन मौके पर जाँ बहक हो गई हैं। जाँ बहक खवातीन की शिनाख्त आसिया बीबी और अनवर बीबी के नामों से हुई है। दोनों खवातीन मामू कांजन की रिहायशी थीं। पंजाब में कहीं 9-10 मुहर्रम को मोबाइल सर्विस मुकम्मल मुअत्तल नहीं होगी। तर्जुमान महकमा दाखिला पंजाब का कहना है कि पंजाब की किसी शहर में 9 और 10 मुहर्रम को मोबाइल सर्विस मुकम्मल मुअत्तल नहीं की जाएगी। मोबाइल फ़ोन सर्विस जलूस और मजालिस वाले इलाकों में मुअत्तल करने की सिफारिश की है। मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में कराची समेत सिंध भर में रेंजर्स की जानिब से भी सिक्योरिटी इंतजाम किए गए हैं। सिंध रेंजर्स के तर्जुमान के मुताबिक कराची समेत सिंध के मुख्तलिफ शहरों में रेंजर्स ने फ्लैग मार्च किया है। खबर दे रहे हैं, मुहर्रमुल हराम में कराची समेत सिंध भर में रेंजर्स की जानिब से भी सिक्योरिटी इंतजामात किए गए हैं। पंजाब में कहीं 9-10 मुहर्रम को मोबाइल सर्विस मुकम्मल मुअत्तल नहीं होगी। तर्जुमान महकमा दाखिला पंजाब का कहना है कि पंजाब के किसी शहर में 9 और 10 मुहर्रम को मोबाइल फ़ोन सर्विस मुकम्मल तौर पर मुअत्तल नहीं की जाएगी। मोबाइल फ़ोन सर्विस जलूस और मजालिस वाले इलाकों में मुअत्तल करने की सिफारिश की है। मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में कराची समेत सिंध भर में रेंजर्स की जानिब से भी सिक्योरिटी इंतजामात किए गए हैं। हुकूमत के पास पीटीआई पर पाबंदी लगाने का कोई इख्तियार नहीं। हुकूमत महंगाई से तवज्जो हटाने के लिए ऐसे बयानात दे रही है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं, फॉर्म 47 की हुकूमत हमारी मखसूस नशिस्तों को रोकने और अदलिया को कमजोर करने की कोशिश कर रही है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ 3 करोड़ पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी करती है और अदलिया के साथ खड़ी है। पीडीएम की हुकूमत जो फॉर्म 47 पे फॉर्म 45 के जीते हुए कैंडिडेट से अपनी तवज्जो हटाने के लिए, वो 180 सीटें जो हम जीत चुके थे उससे तवज्जो हटाने के लिए, अपनी नाअहली को छुपाने के लिए, वो दुबई लीग से तवज्जो हटाने के लिए, अपने इस वक्त लोएस्ट फॉर हाईएस्ट इन्फ्लेशन से हाईएस्ट जो रेट जा रहे हैं इस वक्त महंगाई, उससे तवज्जो हटाने के लिए ऐसे इक़दामात कर रही हैं और ऐसे बयानात दे रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 3 करोड़ वोट लिए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ने उसका ऐलान किया है कि वो सारे कैंडिडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के थे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ न सिर्फ ये, मैंने आपको कहा कि 3 करोड़ अवाम की इस वक्त नुमाइंदगी कर रही है, 3 करोड़ पाकिस्तानियों की।
पीटीआई पर पाबंदी के फैसले पर सिंध के वजीर शर्जील इनाम मेमन का रद्द-ए-अमल। कहते हैं पाबंदी का फैसला पीटीआई क़यादत के रवैये और उनकी इंतहा पसंदाना पॉलिसियों की वजह से हुआ है। शर्जील इनाम मेमन ने एक्स पर अपने पैगाम में कहा, तमाम सूरत हाल के जिम्मेदार बानी पीटीआई हैं। तशद्दुद, इंतहा पसंदी और फाशिज्म पाकिस्तान की सियासत के साथ नहीं चल सकते। पीटीआई पर पाबंदी लगने से मुतल्लिक हुकूमती फैसला सामने आने के बाद एमक्यूएम का मौक़िफ़ सामने आ गया। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर एमक्यूएम पाकिस्तान का तशवीश का इजहार। एमक्यूएम पाकिस्तान का कहना है कि पीटीआई ने गैर जमहूरी, गैर जिम्मेदाराना और रियासत मुखालिफ पॉलिसियों को अपनी सियासत का हिस्सा बनाया। पीटीआई रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में भी मुलविस रही है। मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर एमक्यूएम पाकिस्तान का इजहार तशवीश। पीटीआई ने रियासत मुखालिफ पॉलिसियों को अपनी सियासत का हिस्सा बनाया। पीटीआई रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में भी मुलविस रही है। ये बयान जारी किया गया है एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से। अमरीका का पाकिस्तान में सियासी जमात पर पाबंदी से मुतल्लिक तशवीश का इजहार। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर कहते हैं, किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी हमारे लिए काबिल तशवीश है। पाकिस्तान समेत किसी भी मुल्क में सियासी तशद्दुद की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की हिमायत करते हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने कहा, हम जमहूरी इक़दार और बुनियादी हकूक़ का एहतराम देखना चाहते हैं। पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी की हिमायत करते हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा, हम जमहूरी इक़दार और बुनियादी हकूक़ का एहतराम देखना चाहते हैं। किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी हमारे लिए काबिल तशवीश है। पीटीआई पर पाबंदी लगाने के मामले पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सदर नून लीग नवाज शरीफ से मुलाकात। शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल समेत इत्तेहादियों से राब्तों पर आगाह किया। मरी में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मियाँ नवाज शरीफ से मुलाकात के दौरान वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज भी मौजूद थी। ज़राए के मुताबिक मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल, तहरीक इंसाफ पर पाबंदी पर अमल दरामद की हिकमत अमली पर मुशावरत हुई। वज़ीर आज़म ने सदर आसिफ अली जरदारी समेत दीगर इत्तेहादियों से राब्तों और मुशावरत से आगाह किया। मुशावरती अमल में किए गए तमाम फैसलों से पार्टी की सीनियर क़यादत को आगाह कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक आशूरा के बाद विफाकी काबीना और पार्लियामेंट के इजलास बुलाए जाएंगे। जमीयत उलमाए इस्लाम के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने कहा है, सियासी कुव्वतों के खिलाफ ताकत का इस्तेमाल मसाइल का हल नहीं। मुल्क को सियासी बहरान से निकालने का वाहिद हल शफाफ और गैर जानिबदाराना इंतखाबात हैं। पीटीआई पर पाबंदी के हवाले से हुकूमती बयान पर रद्द-ए-अमल देते हुए मौलाना फजल रहमान का कहना था कि इससे सियासी इंतशार मजीद बढ़ेगा। तमाम इदारे आइन के मुताबिक तयशुदा दायराकार में सिमट जाएं तो मुल्क संभल सकता है। सरबराह जेजुआई ने कहा, बेहतर है कि ताकतवर हल्के जितना जल्द इस हकीकत को समझ जाएं, मुल्क और खुद उनके लिए इतना बेहतर होगा। बसूरत दीगर बिगाड़ बढ़ेगा। मुक्तदरा तस्लीम कर ले कि मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम नाकाम हो चुका है। सारे मसाइल का हल मुल्क में असर-ए-नो शफाफ इंतखाबात कराने में मुज़मिर है। उन्होंने कहा, मौजूदा सियासी बहरान को हल करने के लिए इदारों को सियासत से अलग होना पड़ेगा। सीनियर रहनुमा अवामी नेशनल पार्टी मियां इफ्तिखार हुसैन ने कहा है, इस खेल का मुल्क के लिए कोई फ़ायदा नहीं। 77 साल से नुकसान हुआ है। ये आज पाबंदी लगा रहे हैं, कल इन पर पाबंदी लगेगी तो क्या करेंगे। उन्होंने कहा, पार्टी पर पाबंदी लगाना मसले का हल नहीं, ये इंतकामी जज्बा है। पाबंदी से पार्टी ख़त्म नहीं होती, लोगों की मोहब्बत बढ़ जाती है। नहीं समझता कि ये इस तरीके से इनको रोकने की कोशिश में कामयाब होंगे। सियासी पार्टियों को खुला मैदान दिया जाए, शफाफ और मुदाखलत से पाक इलेक्शन हों। पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह ने कहा है कि पीटीआई पर पाबंदी के फैसले से पहले हमसे मुशावरत नहीं की गई। किन बुनियादों पर पाबंदी लगाने का फैसला किया गया है हमें नहीं मालूम। सियासी जमातें मिलकर मुशावरत करें, वो फैसले पायदार होते हैं। वफाकी हुकूमत ने, हम उनके अलाइज हैं, हमें एतमाद में नहीं लिया है, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी है। पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर पाबंदियां नहीं होनी चाहिए। अगर वो बिहेव पॉलिटिकल पार्टी की तरह नहीं करती तो फिर गवर्नमेंट के पास रास्ते हैं, वो अपना कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
اسلام آباد ہائی کورٹ سے سنم جاوید کو ریلیف مل گیا۔ عدالت نے سنم جاوید کو گھر جانے کی اجازت دیتے ہوئے پولیس کو جمعرات تک گرفتاری سے روک دیا۔ عدالت نے سنم جاوید کے خلاف تمام مقدمات کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے سنم جاوید بازیابی کیس کی سماعت کی۔ سنم جاوید کو اسلام آباد پولیس نے عدالت میں پیش کیا۔ دوران سماعت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے استفسار کیا کہ کیا وہ حراست میں لی گئی تھی، جس پر وکیل میاں علی اشفاق نے عدالت کو آگاہ کیا کہ میرے آفس کے باہر سے حراست لی گئی تھی۔ ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد نے عدالت کو آگاہ کیا کہ بلوچستان پولیس نے سنم جاوید کے راہداری ریمانڈ کی استدعا کی ہے۔ عدالت نے سنم جاوید کی جمعرات تک گرفتاری سے روکتے ہوئے جمعرات تک ان کا 1 سال کا ریکارڈ پیش کرنے کا حکم بھی دیا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ سنم جاوید کو عدالت پیش کیا جانا پولیس کے لیے قابل تعریف ہے۔ سنم جاوید اس دوران ایک بھی لفظ بولی تو عدالت اپنا آرڈر واپس لے لے گی۔ تحریک انصاف کے 41 میں سے 38 ارکان نے بیان حلفی جمع کرا دیے۔ 3 ارکان نے بذریعہ واٹس ایپ بیان حلفی بھیجے۔ ذرائع کے مطابق تینوں ارکان اس وقت بیرون ملک ہیں۔ ارکان کے بیان حلفی جمعرات کو الیکشن کمیشن میں جمع کرا دیے جائیں گے۔ تحریک انصاف نے خواتین اور اقلیتوں کی نئی فہرست مرتب کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ قومی اسمبلی اور صوبوں کی مخصوص خواتین کی نشستوں کی نئی فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ نئی فہرست بانی تحریک انصاف سے منظوری کے بعد الیکشن کمیشن میں جمع کرائی جائے گی۔ صدر آصف علی زرداری کو 7 ممالک کے سفراء نے سفارتی اسناد پیش کر دیں۔ صدر مملکت نے امید ظاہر کی کہ نامزد سفراء دو طرفہ تعلقات کو مزید بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ زمبابوے، تاجکستان، روانڈا، ارجنٹائن، میانمار، کمبوڈیا اور بوتسوانا کے سفراء نے صدر مملکت سے الگ الگ ملاقات کر کے سفارتی اسناد پیش کی۔ صدر آصف علی زرداری نے سفراء کو پاکستان میں بطور سفیر تعینات ہونے پر مبارکباد دی۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا پاکستان میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ دوست ممالک پاکستان کے سرمایہ کاری دوست ماحول سے فائدہ اٹھائیں۔ غیر ملکی سرمایہ کار پاکستان کے زراعت، لائیو سٹاک، انفارمیشن ٹیکنالوجی، توانائی اور کارکنی کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کریں۔ صدر مملکت کا کہنا تھا کہ پاکستان تمام دوست ممالک کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری اور ثقافت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون کو وسعت دینا چاہتا ہے۔ صدر مملکت نے اقتصادی اور تجارتی تعلقات کے فروغ کے لیے کاروباری برادریوں کے مابین رابطے بڑھانے پر زور دیا۔ وزارت خارجہ نے اپوسٹیل تصدیق کا آغاز تو کیا، لیکن شروع دن سے یہ انٹرنیشنل نظام بہتر انداز میں فعال نہ ہو سکا۔ پہلے اپوائنٹمنٹ شروع کی گئی، پھر واک ان کا کہا گیا، پھر کوریئر سروسز کا بھی اعلان کیا۔ رات کی تاریکی میں ریڈ زون میں بیٹھے ملک بھر سے آئے سینکڑوں مرد و خواتین اور نوجوان بروقت اپوسٹیل تصدیق نہ ہونے کی وجہ سے خوار ہونے لگے۔ رپورٹ کر رہے ہیں رضوان عباسی۔ ABN نیوز کی ٹیم رات 1 بجے وزارت خارجہ میں کونسلر سروسز کے مرکز پہنچی۔ ملک بھر سے آئے اپوسٹل تصدیق کرانے والے عوام سے پوچھا گیا کہ آپ رات کے اس پہر کیوں آئے ہیں، تو ان کا کہنا تھا کہ ہم کئی مرتبہ یہاں اسی وقت آ چکے ہیں لیکن دستاویزات کی تصدیق نہ ہو سکی۔ ایراسمس منڈس سے اسکالرشپ ہولڈر ہوں اور میں اسپین جا رہی ہوں۔ پچھلا پورا ویک میں نے ٹرائی کیا ہے، ایون فرائیڈے والے دن میں رات کو 2 بجے آئی ہوں، آج میں رات کو 11:30 بجے آئی ہوں، اینڈ دین آئی ہیو لائک مائی نیم ان لسٹ۔ جینٹس ٹو جینٹس رہ گئے، جو لیڈیز یہاں پہ ذلیل و خوار ہوئے ہیں، وہ میں نے اپنی آنکھوں سے وہ حالت دیکھی ہے۔ یہ جو سچویشن ہے پچھلے 1 ویک سے ہے ایسی، اور یعنی یہ رات کو 10-11 بجے سے ہی ہم لوگ یہاں ہیں آلموسٹ۔ ملک کے دور دراز علاقوں سے کاغذات کی تصدیق کے لیے آئے لوگوں کا کہنا تھا کہ وزارت خارجہ کا سٹاف ایک دن میں صرف 200 سے 300 تک افراد کی تصدیق کی اہلیت رکھتا ہے۔ انہوں نے تقریباً 200 بندوں کو انٹرٹین کیے اور کہتے ہیں کہ 200 کے آگے ہم ٹوکن دیتے ہی نہیں ہیں۔ اپوسٹائل کا جو آج کل وہ سسٹم جو نکلا ہوا ہے اس میں 12 بجے تک یہ کہہ رہے ہیں ٹوکن ملے گا بس۔ ان کا ایک تو ٹائمنگ بہت غلط ہے، مطلب صبح 8:30 بجے دفتر کھلے گا جی، 9 بجے شروع کریں گے، دن میں میرا خیال ہے 300 یا 350 آدمی ہوتا ہے ان کے پاس۔ مشاہدے میں آیا ہے کہ رات 2 بجے 1000 سے زائد لوگ ریڈ زون کے علاقے میں کونسلر سروسز کے باہر کھلے آسمان تلے موجود ہیں اور حکومت سے شکوے بھی کر رہے ہیں۔ دنیا بہت ذلیل و خوار ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کرم کرے۔ ہم آئے ہیں، یہاں پہ رش لگا ہوا تھا
لائنز میں لگنے کے باوجود 8 گھنٹے ویٹ کرنے کے باوجود یہاں پہ جو ہے وہ نمبر نہیں آتا. شہریوں نے وزارت خارجہ کی جانب سے اپاسٹل تصدیق کے ناقص اقدامات پر حکومت وقت سے شکوے کرتے ہوئے تصدیق کے اس نظام کو بہتر بنانے کی اپیل کر دی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ رضوان عباسی، ABN نیوز، اسلام آباد. گریڈ 21 کے پولیس افسر احسان صادق DG نیشنل اینٹی منی لانڈرنگ اینڈ کاؤنٹر فائنینسنگ آف ٹیررزم اتھارٹی تعینات کر دیے گئے. نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے احسان صادق کی بطور DG نیشنل اینٹی منی لانڈرنگ اینڈ کاؤنٹر فائنینسنگ آف ٹیررزم اتھارٹی تعیناتی کی منظوری دی. پولیس سروس گریڈ 21 کے احسان صادق کی تعیناتی 3 سال کے لیے کانٹریکٹ پر کی گئی ہے. احسان صادق کی بطور DG تعیناتی کا اطلاق 15 جولائی 2024 سے ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر شہریوں کو بڑا ریلیف دینے کا پلان تیار کر لیا گیا. پیکج کے تحت یوٹیلیٹی سٹورز پر دالوں اور چاول پر سبسڈی میں 300% اضافے کی تجویز دی گئی. ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی سٹورز پر وزیر اعظم کے نئے ریلیف پیکج کے تحت دال، چنا، ٹوٹا چاول، گھی اور چینی پر سبسڈی بڑھا کر شہریوں کو بنیادی اشیاء پر مزید ریلیف دینے کا پلان ہے. تجاویز کی منوعن منظوری پر دال، چنا اور ٹوٹا چاول پر سبسڈی کے حساب سے ریلیف موجودہ 25 روپے سے بڑھ کر 100 روپے اور گھی پر فی کلو ریلیف موجودہ 70 روپے سے بڑھ کر 100 روپے ہو جائے گا، جبکہ چینی پر بھی سبسڈی بڑھانے کی تجویز ہے. مجوزہ منصوبے کے تحت وفاقی حکومت سبسڈی کی صورت میں بوجھ برداشت کر کے شہریوں کو بنیادی اشیاء سستے داموں فروخت کرے گی. ذرائع کے مطابق یوٹیلیٹی سٹورز پر وزیر اعظم کے نئے پیکج کی سمری ECC کی منظوری کے لیے وزارت صنعت و پیداوار کو بھجوا دی گئی ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری فیصل آباد کے دورے کے دوران الائڈ اسپتال پہنچ گئیں. عظمہ بخاری نے ہسپتال کی ایمرجنسی سمیت دوسرے وارڈز میں زیر علاج مریضوں کو علاج کی فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا. عظمہ بخاری نے ڈاکٹرز کی موجودگی چیک کی اور مریضوں کی عیادت کی اور لواحقین سے علاج کی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا. انہوں نے ہسپتال کے وارڈز میں ایئر کنڈیشنز سٹور میں ادویہ سٹاک چیک کیا. صوبائی وزیر نے ہدایت کی مریضوں کو علاج کی سہولیات میں تعطل نہیں آنا چاہیے. مریضوں کی لمبی قطاریں اور انتظار ختم کرنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں. انہوں نے ہسپتال کی اپ گریڈیشن کا بھی جائزہ لیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر فیصل آباد عبداللہ نیر شیخ بھی موجود تھے. توشہ خانہ نئے ریفرنس میں بانی PTI اور بشرا بی بی کی گرفتاری کا معاملہ. نیب ٹیم نے آج توشہ خانہ تحائف کی فروخت کے حوالے سے تفتیش کی. نیب ٹیم 3 گھنٹے سے زائد تفتیش کے لیے اڈیالہ جیل میں موجود رہی. جیل ذرائع کے مطابق نیب کی تفتیشی ٹیم کی قیادت اسسٹنٹ ڈائریکٹر مستنصر امام شاہ کر رہے تھے. نیب ٹیم نے 13 جولائی کو بانی PTI اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ میں گرفتاری ظاہر کی تھی. عدالت نے 14 جولائی کو دونوں کا 8 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کیا تھا. نیب کا نیا ریفرنس 10 قیمتی تحائف خلاف قانون پاس رکھنے اور بیچنے سے متعلق ہے. گراف واچ، رولکس گھڑیاں، ہیرے اور سونے کے سیٹ کیس کا حصہ ہیں. تحفے قانون کے مطابق اپنی ملکیت میں لیے بغیر ہی بیچے گئے. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں 100 انڈیکس نئی بلند ترین سطح عبور کر گیا. 100 انڈیکس ایک موقع پر 81,428 پوائنٹس پر پہنچا. اختتام پر 100 انڈیکس 1211 پوائنٹس اضافے سے 81,155 پوائنٹس پر بند ہوا. دن بھر مجموعی طور پر 456 کمپنیوں کے شیئرز میں کاروبار ہوا. 264 کمپنیوں کے شیئرز کی قیمتوں میں اضافہ جبکہ 141 کے شیئرز میں کمی ہوئی. مارکیٹ میں 27 ارب 21 کروڑ سے زائد مالیت کے شیئرز کے سودے ہوئے. مجموعی طور پر مارکیٹ کی بلند ترین سطح 81,428 جبکہ کم ترین سطح 80,743 پوائنٹس رہی. محرم الحرام کے دوران تعزیتوں کے جلوس نکالے جاتے ہیں. ملتان میں یوم عاشور پر استاد اور شاگرد کے تاریخی تعزیہ اپنے خاص اہمیت رکھتے ہیں. 10 محرم کے لیے ان تعزیوں کی تزئین و آرائش کا کام جاری ہے. اسی حوالے سے دیکھتے ہیں ملتان سے دلزیب آکاش کی یہ رپورٹ. ملتان میں استاد اور شاگرد کے تعزیوں کی تاریخ 1835 سے بھی پرانی ہے. استاد کا تعزیہ 1835 میں استاد پیر بخش نے بنایا جبکہ شاگرد کا تعزیہ 1844 میں پہلی بار زیارت کے لیے رکھا گیا. دونوں تعزیے قیمتی لکڑی سے بنے ہیں. مہارت کی منفرد مثال کے حامل 7 منزلوں پر مشتمل تعزیوں میں ایک کیل کا استعمال بھی نہیں کیا گیا. 8 فٹ چوڑی 27 فٹ لمبی یہ زیارت ہے. 50 لوگ اسے اٹھاتے ہیں اور یہ تقریباً 70 من وزنی زیارت ہے. 7 اس کی منزلیں ہیں
उस्ताद के ताजिए का वजन 70 मन और शागिर्द के ताजिए का वजन 100 मन है, जिन्हें 100 से ज्यादा अफराद उठाते हैं। कारीगर दोनों ताजियों की तज़ीन व आराइश में मसरूफ हैं। ये बड़ी कदीम ज़ियारत है, बड़ी उस्ताद वाली, और तो इसका हर साल ज़ियारत के लिए आते हैं हम। हज़रत इमाम हुसैन की याद में निकालते हैं। उस्ताद और शागिर्द के ताजियों पर सुनहरी रंग इनकी खूबसूरती को 4 चांद लगा देता है। मुल्तान शहर में निकलने वाले ताज़िए अक्सरियत लाइसेंस जो है वो सुन्नी अफराद के पास है, जो मसले की हमआहंगी मोहब्बत की बेहतरीन मिसाल है। कैमरामैन अब्दुर्रहमान के साथ दिलजेब आकाश, ABN न्यूज़ मुल्तान। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौन।